इंडिया तो बड़ा खुश है। देखिए, बुनियादी बात इस वक्त हमारी मईशत में जो नुकसान हो रहा है, तिजारती खसारा है हमारी एक्सपोर्ट की, जो माजी में इतना कभी नहीं था। पाकिस्तान के साथ हिंदुस्तान एक इकोनॉमिक वॉर का आगाज कर चुका है, यानी कि माशी जिसे कहते हैं जंग शुरू कर दिया है और उसके असरात आना शुरू हो चुके हैं। मुबशर साहब, आपने सवाल किया कि पाकिस्तान की मईशत के बारे में और इंडिया और भारत के हवाले से। बात यह है कि अस्करी महाज पर तो ये यकीन है कि पाकिस्तान का पलड़ा भारी रहा, लेकिन जहाँ तक तिजारती महाज पर और कारोबारी महाज पर मैदान में हम बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं। जब ये चीजें पता है कि चीज गलत हो रही है, फिर इसका हल क्या है, उसकी तरफ तवज्जो क्यों नहीं है, उसकी तरफ ध्यान क्यों नहीं है? क्योंकि 78 साल हो गए पाकिस्तान को बने हुए। हमारे जो टेक्सटाइल मिल के मालकान हैं वो कोई ना अपनी मशीनरी को मॉडर्नाइज करते हैं, ना वो कोई रिसर्च के उन्होंने इदारे बना रखे हैं कि वैसे कौन सा नया प्रोडक्ट है, कौन सा किस चीज की डिमांड है दुनिया में। चावल के एक्सपोर्ट में इस साल हुआ है हैरत अंगेज कमी आई है। इसकी वजह यह है कि दुनिया का सबसे बड़ा बासमती राइस प्रोड्यूसर हिंदुस्तान है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एपी गन चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आइए देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया की लेटेस्ट वीडियो। तो दोस्तों, पाकिस्तान और पाकिस्तानी मीडिया भारत से किस तरह से न सिर्फ भयभीत हैं, बल्कि एक जो शब्द पाकिस्तानी बड़ा इस्तेमाल करते हैं, फोबिया शब्द, ये उल्टे पाकिस्तानियों पे बड़ा ही फिट बैठता है। पाकिस्तानी इंडिया फोबिक हैं और इस बात का अंदाज़ा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तानी ये कह रहे हैं कि भारत ने पाकिस्तान के ऊपर एक मासी जंग शुरू कर दिया है, यानी इकोनॉमी की जंग। ख़ास तौर से पाकिस्तानी इस संदर्भ में बात कर रहे हैं कि अभी जो इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में ट्रेड डील हुआ है, जिससे पाकिस्तानी घबरा रहे हैं कि इससे पाकिस्तान का एक्सपोर्ट कम हो जाएगा, क्योंकि वो इंडियन प्रोडक्ट्स को कम्पीट नहीं कर सकते। यानी अगर पाकिस्तान का लॉजिक देखें तो उनके हिसाब से भारत का अपना बिजनेस और ट्रेड पर ध्यान देना, दुनिया के साथ इकोनॉमिक रिलेशनशिप बनाना और उनसे ट्रेड डील्स करना भी पाकिस्तानियों के लिए आफत बनी हुई है। लेकिन यही पाकिस्तानी दूसरे सांस में ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान ने भारत को अक्सरी महाज पे मात दे दी है, जिसमें पाकिस्तानियों के इशारा इस सिंदूर ऑपरेशन में जो भारत के प्रति पाकिस्तानी आर्मी का जो प्रोपेगेंडा है उसकी ओर है। तो दोस्तों, आइए देखते हैं आज की इस लेटेस्ट वीडियो को। पाकिस्तान के साथ हिंदुस्तान एक इकोनॉमिक वॉर का आगाज कर चुका है। जो सबसे पहला जो इंडिकेटर था वो जो इंडस वाटर ट्रीटी से विड्रॉ किया हिंदुस्तान ने। दूसरी तरफ जो हमारे चावल के एक्सपोर्ट में इस साल हुआ है हैरत अंगेज कमी आई है, तकरीबन 50% की कमी, यानी कि $1 अरब से भी ज़्यादा आपके एक्सपोर्ट में बासमती और इरी राइस में आई है। मगर आने वाले क्वार्टर्स में हो सकता है कि जो सैलाब का पूरा असर है वो नज़र आना शुरू हो जाएगा, और जिसे हम कोर इन्फ्लेशन कहते हैं वो तकरीबन 7.5% तक पहुंच चुका है। तो अब तीसरी चीज़ जो है वो ये जो परेशान कुन है वो ये कि तिजारती खसारा जो है और हमारा तवाज़ुन अदायगी उसमें कुछ कमज़ोरियाँ नज़र आना शुरू हुई हैं। आपने एक कमज़ोरी का जिक्र किया कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट में नुमाया तौर पर कमी आई है, और हमारे जो बरामदात हैं जिसमें पिछले साल कुछ इजाफा हुआ, इस साल ऑलरेडी पहले 6 महीने में 5% कमी आ चुकी है। उसके बरक्स आपके दरामदात 13 से 14% इजाफा है। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, अभी जो बरामदात का जिक्र आप कर रहे हैं, हमारे सामने भारत और यूरोपीय यूनियन का एक ऐसा एग्रीमेंट भी है जिसको एक बिल्कुल ही कहा जा रहा है कि जी आज़ाद तिजारती मुआहिदा है वो। उसके अंदर कम टैरिफ के साथ भारत उन तमाम मार्केट तक रिसाई करेगा जहां पर पाकिस्तान सोच रहा है। अब पाकिस्तान की बरामदात के अंदर हमारे पास टेक्सटाइल है, चमड़ा है, चाय और बहुत सी दूसरी चीज़ें हैं। अगर भारत के इस एग्रीमेंट को हम सामने रखते हैं तो पाकिस्तान की बरामदात को क्या मजीद आपको लगता है कि नुकसान उठाना पड़ेगा? देखिए, मैं इससे बढ़ाकर एक बात करना चाहता हूँ, आपकी इजाजत हो तो, कि पाकिस्तान के साथ हिंदुस्तान एक इकोनॉमिक वॉर का आगाज कर चुका है, यानी कि माशी जिसे कहते हैं जंग शुरू कर दिया है। और उसके जो सबसे पहला जो इंडिकेटर था वो जो इंडस वाटर ट्रीटी से विड्रॉ किया हिंदुस्तान ने।
اور اس کے نتیجے میں ہمارے لیے پریشانی یہ پیدا ہو رہی ہے کہ پانی کب آئے گا، پانی کب نہیں آئے گا وغیرہ، اس میں انسرٹنٹیز بہت آ گئی ہیں۔ دوسری طرف جو ہمارے چاول کے ایکسپورٹ میں اس سال ہوا ہے، حیرت انگیز کمی آئی ہے، اور اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا باسمتی رائس پروڈیوسر ہندوستان ہے، اور انہوں نے بڑے ایگریسولی مارکیٹ کر کے پاکستان کے ایکسپورٹ کو متاثر کیا ہے چاول کے۔ تیسری بات، اور وہ بھی بہت اہم ہے، کہ یہ جو نیا فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہوگا آپ کے ہندوستان کا یورپین یونین کے 27 ملکوں کے ساتھ، وہ بھی آنے والے مہینوں میں جب آپریٹو ہو جائے گا تو اس سے پریشانی بھی ہمارے لیے بڑھ سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے تقریباً 8 ارب ڈالر کے ایکسپورٹس EU ملکوں میں جاتے ہیں۔ ہمیں ایک ایڈوانٹیج پہلے ملا تھا GSP پلس کا، جو ہندوستان کے پاس نہیں تھا، اب ہندوستان کو فری ٹریڈ کی وجہ سے وہی ایکسس مل جائے گا۔ تو یہ تیسرا پہلو ہے، اور چوتھا پہلو یہ کہ ٹیررزم کے تھرو ہندوستان جو بلوچستان اور فرنٹیئر وغیرہ میں کر رہا ہے، وہ اس سے فورن انویسٹمنٹ کو بھی جھٹکا پڑ رہا ہے۔ تو پاکستان with all due respects، میری اپنی رائے یہ ہے کہ ہندوستان نے ایک معاشی جنگ، اکنامک وار اگینسٹ پاکستان شروع کر دیا ہے، اور اس کے اثرات آنا شروع ہو چکے ہیں۔ انڈیا اور انہوں نے مدر آف آل ڈیلز کر لیا، جس کو انڈیا کے لیے ون ون کہا جا رہا ہے ہر طرح سے۔ لیکن کوشچن یہاں پر یہ بنتا ہے، چائنا کی طرف میں بعد میں آؤں گی، سٹی صاحب 18-20 سال سے زیادہ شاید اس معاہدے پر یہ بیٹھے رہے یورپ اور انڈیا، لیکن وہ توڑ پہ نہیں پہنچ سکی، فائنلائز نہیں ہوئی تھی، اب بھی فائنلائز ہو گئی ہے۔ وہ کیا بیریئرز تھے جو اب یکدم دور ہو گئے، یا ٹرمپ فیکٹر ہے؟ نہیں، دیکھو ٹرمپ کا تو فیکٹر ڈیفینیٹلی ہے نا، کہ اسی لیے تو یورپینز بھاگے انڈیا آف سیٹ کرنے کے لیے، کہ بھائی ہماری ڈپینڈنسی جو ہے US کے اوپر فار ایکسپورٹس، وہ اب اگر اس نے ہمارے پہ ٹیرس لگانے ہیں اور ہمیں تنگ کرنا ہے، ہمیں نئی مارکیٹس چاہیے، تو وہ اب انڈیا کے ساتھ ان چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ انڈیا تو بڑا خوش ہے، ظاہر ہے، کیونکہ اگر انہوں نے یہ دے دیا ان کو، تو ان کی جو ساری جو ٹیکسٹائلس ہیں اور ان کی جو ایکسپورٹس ہیں ٹو یورپ، وہ تو زیرو پہ جائیں گی اب۔ سو اس کا جو ریئل کانسیکوینس یہ نہیں ہے کہ جی انڈیا اور یورپ کا فائدہ، وہ تو ہوتا ہے جب تجارت بنتی ہے، دونوں کو فائدہ ہوتا ہے، ہمارے پہ کیا اثر پڑے گا؟ یہی نا، بنگلہ دیش پہ کیا ہوگا، پاکستان پہ کیا ہوگا؟ ظاہر ہے، اگر انڈین ٹیکسٹائلز اور انڈین گارمنٹس اور انڈین ٹیکسٹائلز اور انڈین گڈز جو کہ کمپیٹ کرتے ہیں پاکستان کی مینوفیکچرنگ انڈسٹری کے ساتھ یا بنگلہ دیش کی، ان کو تو وہ سہولت نہیں مل رہی، آپ کو تو ملی بھی ہے، مگر اور بھی آئٹمز ہیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انڈیا یہ ڈیمانڈ کرے کہ پاکستان کے اوپر آپ تھوڑے سے لگائیں، اب ہمیں سہولت مل رہی ہے تو پھر ہمیں کوئی ایڈوانٹیج دیں اوور پاکستان۔ اس لیے میرا یہ موقف تھا کہ پاکستان گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایک پوری اسٹڈی کمیشن کریں فوری طور پہ، کہ جی انڈیا جو ہے اس وقت کیا اس کا جو ڈیل ہو رہی ہے یورپینس کی اور انڈینس کی، اس کا پاکستانی ایکسپورٹس ٹو یورپ کیا اثر پڑے گا اس کے اوپر، اور کیا انڈیا کوئی مانگ سکتا ہے یورپ سے؟ بیکاز دیکھیے یورپ کا پاکستان کے ساتھ تو کوئی خاص انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی اسٹریٹجک انٹرسٹ نہیں ہے۔ دیکھیے انہوں نے وہ جو آپ کو پلس اسٹیٹس ملا ہوا ہے نا، GSP پلس، وہ پلس کیا ہے؟ ہیومن رائٹس، اس کا تعلق ڈائریکٹلی ود ہیومن رائٹس ہے۔ اس قسم کے ایشوز بھی ہیں، the Indians are likely to press on some of these issues, and then how will the Europeans react؟ یہ نہیں پتا، تو اس لیے I think Pakistan should do a commission study on this.